है। अपने इरादों को इतना मजबूत बनाओ कि हालात तुम्हें नहीं बल्कि तुम हालात को बदलो, क्योंकि एक मजबूत इरादा रखने वाला इंसान वो काम कर जाता है जिसे कमजोर इरादे वाले नामुमकिन समझकर छोड़ देते हैं। मेहनत और किस्मत की लड़ाई में हमेशा मेहनत जीतती है, क्योंकि किस्मत उन लोगों का दामन थामती है जो हिम्मत नहीं हारते और अपना काम करते रहते हैं। जो बैठकर इंतजार करते हैं, किस्मत इन्हें कभी नहीं घूमती। जिसने अपने नफस को काबू कर लिया, इसने पूरी दुनिया को काबू कर लिया, क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी जंग वो है जो इंसान अपने अंदर लड़ता है, और वो हमेशा बाहर की जंगों से ज्यादा मुश्किल और ज्यादा अहम होती है। दोस्ती वो है जो आपको आपकी अच्छाइयों के साथ कबूल करे और आपकी बुराइयों पर आपको आईना दिखाए, ना कि वो जो आपके मुंह पर तारीफ करे और पीठ पीछे आपकी कमजोरियों का हंडोरा पीटे। हर इंसान की जिंदगी में एक ऐसा लम्हा आता है जब इसे फैसला करना पड़ता है कि वो अपनी तकदीर का मालिक बनना चाहता है, हालात का गुलाम, और इसी एक फैसले पर इसकी बाकी सारी जिंदगी का दारोमदार होता है। जो शख्स दूसरों की जिंदगी में हमेशा झांकता रहता है, वो अपनी जिंदगी को ज़ाय कर रहा होता है, क्योंकि वो जिस वक्त और तवानाई को दूसरों पर खर्च करता है, वो अपने आप को बेहतर बनाने में लग सकती थी। गुरूर एक ऐसी दीवार है जो इंसान खुद अपने गिर्द उठाता है और फिर इसी में कैद हो जाता है, क्योंकि गुरूर रिश्तों को तोड़ता है, मौके को दूर करता है और इंसान को इस तन्हाई में धकेलता है जहां कोई नहीं आता। सच्चा इंसान वो है जो तन्हाई में भी वही करे जो वो लोगों के सामने करता है, क्योंकि जब कोई नहीं देखता तब का रवैया ही असल किरदार होता है, बाकी सब सिर्फ अदाकारी होती है। जो इंसान अपनी नाकामी का जिम्मेदार हमेशा दूसरों को ठहराता है, वो कभी कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक आप ये नहीं मानते कि गलती अब से हुई तब तक आप इसे सुधार भी नहीं सकते। अच्छे अखलाक सबसे बड़ी विरासत है जो आप अपने बच्चों को दे सकते हैं, क्योंकि पैसा खत्म हो जाता है, जमीन बिक जाती है, उहदे चले जाते हैं, लेकिन अच्छा किरदार हमेशा काम आता है और हमेशा जिंदा रहता है। हिम्मत वो है जो आपको इस वक्त भी आगे चलाती रहे जब थकावट कहे रुक जाओ, जब नाकामी कहे छोड़ दो और जब लोग कहे ये नहीं होगा, और जो इस आवाज को उन सब आवाजों से ऊंचा रखता है वही कामयाब होता है। इंसान की सोच इसकी असल दौलत है, क्योंकि जिसने सोच को वसी कर लिया, इसने पूरी दुनिया को अपने अंदर समेट लिया, और जिसकी सोच तंग रही वो वसी दुनिया में भी तंग दामनी महसूस करता रहा। रिश्ता खून का हो मोहब्बत का, इसमें सबसे जरूरी चीज एहतराम है, क्योंकि जहां एहतराम खत्म हो गया वहां रिश्ता खत्म हो गया, चाहे लोग एक दूसरे के साथ रहते रहे। कामयाब इंसान कभी ये नहीं कहता कि मेरे पास वक्त नहीं, वो कहता है कि ये मेरी तरजीह नहीं, क्योंकि वक्त सबके पास बराबर है। फर्क सिर्फ ये है कि कौन इसे कहाँ लगाता है और कौन इसे कहाँ ज़ाय करता है। मुआफ करना कमजोरी नहीं है, ये इस बात का सबूत है कि आप इतने मजबूत हैं कि किसी की गलती आपके दिल में जहर बनकर नहीं रह सकती, क्योंकि जो मुआफ नहीं करता वो खुद अपने दिल में आग जलाता है। जब आप किसी को धोखा देते हैं तो आप सिर्फ इस शख्स को नहीं बल्कि खुद अपने आप को धोखा देते हैं, क्योंकि आपका ज़मीर हर धोखे को याद रखता है और वो एक दिन आपसे हिसाब मांगता है। अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को रखें जो आपको कुछ नया सिखाए, आपको चैलेंज करे और आपकी गलतियों पर आपसे सच बोले, क्योंकि ऐसे लोग उनसे ज्यादा कीमती हैं जो सिर्फ आपकी हाँ में हाँ मिलाते हैं। जो लम्हा गुजर गया इसे वापस लाना मुमकिन नहीं, इसलिए इस पर पछतावे में वक्त ज़ाय ना करे बल्कि इस सबक को लेकर आगे चलें जो इस लम्हे ने आपको दिया है। तकब्बुर और खुद एतमादी में फ़र्क यह है कि खुद एतमादी आपको अपनी कदर का एहसास दिलाती है, जबकि तकब्बुर आपको दूसरों को हकीर समझने पर मजबूर करता है, और यही एक फ़र्क आपको अजीज नफरत का पात्र बनाता है। जब आप किसी काम से डरते हैं और फिर भी इसे करते हैं तो अपने हिम्मत का असल मुजाहरा किया है, क्योंकि बेखौफ होकर काम करना हिम्मत नहीं बल्कि खौफ के बावजूद कदम उठाना असल हिम्मत है। जो लोग आपकी कामयाबी पर जलते हैं वो दरअसल आपकी अहमियत का एतराफ़ कर रहे होते हैं, इसलिए हसद करने वालों को दुश्मन ना समझें बल्कि ये जाने कि आप इतने काबिल हैं कि लोग आपसे जलते हैं। दौलत कमाना एक फिन है, लेकिन दौलत को दुरुस्त जगह खर्च करना इससे भी बड़ा फिन है, क्योंकि बहुत से लोग कमाना जानते हैं लेकिन खर्च करने की हिकमत से महरूम होते हैं। जो इंसान अपने अंदर की आवाज़ को सुनता है वो कभी गुमराह नहीं होता, क्योंकि फितरत ने हर इंसान के अंदर एक रहनुमा रखा है जो हमेशा सही रास्ता दिखाता है, बशर्ते कि इंसान इसे सुनने की जहमत करे। अल्लाह पर भरोसा रखना कमजोरी नहीं,
یہ سب سے بڑی طاقت ہے، کیونکہ جو یہ جانتا ہے کہ اس کا خالق اس کے ساتھ ہے، وہ دنیا کی کسی بھی طاقت سے نہیں ڈرتا اور کسی بھی مشکل میں ٹوٹتا نہیں۔ کچھ درد ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو توڑتے نہیں بلکہ آپ کے اندر ایک ایسا انسان جگہ دیتے ہیں جسے آپ خود ناواقف تھے، اس لیے درد سے گھبراؤ نہیں بلکہ اسے اپنا استاد سمجھو۔ جو شخص لوگوں کی رائے پر اپنی خوشی کا دار و مدار رکھتا ہے وہ کبھی خوش نہیں رہ سکتا، کیونکہ لوگوں کی رائے ہوا کی طرح بدلتی رہتی ہے اور ہوا کے ساتھ بہنے والا کبھی منزل پر نہیں پہنچتا۔ انسان کی عزت اس کی جیب میں نہیں اس کے کردار میں ہوتی ہے، کیونکہ پیسے والے بہت ملتے ہیں لیکن کردار والے کم ملتے ہیں، اور جب ملتے ہیں تو یاد رہ جاتے ہیں۔ جو کام آج ہو سکتا ہے اسے کل پر نہ چھوڑیں، کیونکہ کل کی کوئی ضمانت نہیں، اور آج کا موقع ہاتھ سے نکل گیا تو کل وہ موقع شاید کسی اور کے ہاتھ میں ہو۔ جب آپ کسی پر احسان کرے تو اسے بھول جائیں، اور جب کوئی آپ پر احسان کرے تو اسے یاد رکھے، کیونکہ یہی وہ رویہ ہے جو انسان کو دوسرے انسانوں کی نظر میں محترم بناتا ہے۔ سب سے بڑا خسارہ یہ نہیں کہ آپ کے پاس پیسہ نہیں، سب سے بڑا خسارہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جینے کی وجہ نہیں، کیونکہ جس کے پاس مقصد ہو وہ غریب ہو کر بھی خوشحال ہے۔ جو شخص ہر حالت میں شکر گزار رہتا ہے وہ زندگی کا سب سے بڑا راز جان چکا ہوتا ہے، کیونکہ شکر گزاری ایک ایسا عمل ہے جو نعمتوں کو بڑھاتا ہے اور دل کو ہر حال میں مطمئن رکھتا ہے۔ تجربہ وہ چیز ہے جو آپ کو ملتی ہے جب آپ کو کچھ اور نہیں ملتا، اور یہی تجربہ آگے چل کر وہ ہتھیار بنتا ہے جس سے آپ ان مشکلات کو آسانی سے پار کر لیتے ہیں جو پہلے ناقابل عبور لگتی تھیں۔ جو شخص اپنی بات سنانے میں زیادہ وقت لگاتا ہے اور دوسروں کی بات سننے میں کم، وہ بہت کچھ کھو دیتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ سیکھنا اس وقت ہوتا ہے جب آپ چپ ہوتے ہیں اور دوسرے بول رہے ہوتے ہیں۔ محبت دینا ایک فن ہے، لیکن محبت کو صحیح انسان پر خرچ کرنا اس سے بھی بڑا فن ہے، کیونکہ غلط انسان پر خرچ ہونے والی محبت ضائع نہیں ہوتی بلکہ وہ زخم بن جاتی ہے۔ اپنے مقصد کو اتنا واضح رکھیں کہ جب کوئی آپ کو بھٹکانے کی کوشش کرے تو آپ بہت آسانی سے واپس اپنے راستے پر آ جائے، کیونکہ جو اپنا مقصد بھول جاتا ہے وہ ہجوم میں گم ہو جاتا ہے۔ اپنوں سے ملنے والا دھوکہ اس لیے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے کیونکہ آپ نے انہیں اپنے قریب آنے دیا تھا، لیکن یہی تجربہ آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ کس پر اعتماد کرنا چاہیے اور کس پر نہیں۔ جو انسان اپنی تکلیف کو چھپا کر مسکراتا رہتا ہے وہ سب سے طاقتور انسان ہے، کیونکہ اپنے درد کو سینے میں رکھ کر دنیا کے لیے خوشی بانٹنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ عقل والا وہ نہیں جو ہمیشہ صحیح ہو، بلکہ عقل والا وہ ہے جو غلطی کے بعد سیکھے اور دوبارہ وہی غلطی نہ دہرائے، کیونکہ بار بار ایک ہی غلطی کرنا بے عقلی کی سب سے واضح نشانی ہے۔ آپ کی زبان آپ کا اسلحہ ہے، اسے حکمت سے استعمال کرے، کیونکہ ایک تلوار کا زخم بھر جاتا ہے لیکن الفاظ کا زخم کبھی کبھی ساری عمر نہیں بھرتا اور یادداشت میں محفوظ رہتا ہے۔ جو شخص آپ کو آپ کی غلطی بتائے وہ آپ کا دوست ہے، اور جو آپ کی ہر بات پر سر ہلائے وہ آپ کا دشمن ہے، کیونکہ پہلا آپ کو بہتر بنانا چاہتا ہے اور دوسرا آپ کو اسی حال میں رکھنا چاہتا ہے۔ ہر رات کے بعد صبح آتی ہے، لیکن وہی صبح دیکھتا ہے جو رات کے اندھیرے میں بھی چلتا رہا، کیونکہ جو اندھیرے میں بیٹھ گیا وہ صبح کی روشنی میں بھی اندھیرا ہی دیکھتا رہا۔ اپنی محنت پر یقین رکھے، چاہے لوگ آپ کی تعریف کرے یا نہ کرے، کیونکہ میوہ اس درخت کا ملتا ہے جو مسلسل بڑھتا رہا، نہ کہ اسے جو ہمیشہ تعریف کا انتظار کرتا رہا۔ جس انسان کو جھوٹ بولنے کی عادت پڑ جاتی ہے وہ ایک دن خود اپنے جھوٹ میں اس طرح الجھ جاتا ہے کہ سچ کیا ہے اسے خود یاد نہیں رہتا، کیونکہ جھوٹ کی بنیاد ریت پر ہوتی ہے۔ سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ جو شخص آپ پر بھروسہ کرے آپ اس کا بھروسہ توڑ دے، کیونکہ اعتماد ایک نازک شیشے کی طرح ہے جو ایک بار ٹوٹ جائے تو جڑتا تو ہے لیکن دراڑ ہمیشہ نظر آتی رہتی ہے۔ جو شخص اپنے آپ سے خوش ہے وہ دنیا سے خوش ہے، اور جو اپنے آپ سے ناخوش ہے وہ دنیا کی ہر چیز میں کوئی نہ کوئی خامی ڈھونڈ لیتا ہے، کیونکہ خوشی باہر نہیں اندر سے آتی ہے۔ جس نے ایک بار اپنی ذات پر کام کرنا شروع کیا اس نے ایک ایسا سفر شروع کیا جس کی کوئی انتہا نہیں، کیونکہ انسان جتنا بہتر بنتا ہے اتنا ہی اسے احساس ہوتا ہے کہ ابھی اور بہتر بننا باقی ہے۔ آپ کے ارد گرد کے لوگ آپ کی شخصیت کی عکاسی کرتے ہیں، اس لیے اگر آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو پہلے یہ دیکھیں کہ آپ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں۔ تنہائی بری نہیں ہے، اصل مسئلہ تب ہے جب آپ اپنے آپ کے ساتھ رہنا نہیں جانتے،
क्योंकि जो अपने आप से राहत महसूस नहीं करता वो भीड़ में भी तन्हा और तन्हाई में भी परेशान रहता है। जो इंसान पढ़ता है वो 1000 इंसानों की जिंदगियों से सीख लेता है, और जो नहीं पढ़ता वो सिर्फ अपनी एक जिंदगी के तजुर्बे तक महदूद रह जाता है। किताब एक ऐसी दोस्त है जो हमेशा आपके साथ होती है। जो इंसान अपनी कमजोरी को जानता है वो पहले से ताकतवर है, क्योंकि वो इसे छुपाने में वक्त ज़ाय नहीं करता बल्कि इसे दूर करने पर तवज्जो देता है, और यही असल तरक्की की राह है। हर वो लम्हा जो अपने कुछ सीखने में गुजारा वो कभी ज़ाय नहीं होता, क्योंकि इल्म एक ऐसा सरमाया है जो ना चोरी होता है, ना लुटता है और ना ही वक्त के साथ पुराना पड़ता है।